बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माल तिजारत पर ज़कात के मुतालिक सवाल किया गया है। ज़कात के मुतालिक वैसे मैं तफसीली बयान रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, वो आपको स्क्रीन पर नज़र आ जाएगा। तो दीगर मसाइल भी अगर आप समझना चाहते हैं कि किन किन को दी जा सकती है और देने ना देने के इसका सवाब और इसका गुनाह क्या है और इस पर वाइदात क्या हैं, तो वो आपको दूसरी वीडियोस नज़र आ रही हैं, आप वो सुन सकते हैं और देख सकते हैं। तिजारत की जहाँ तक बात है, माल तिजारत के ऊपर ज़कात लाजिम हुआ करती है, वो कम से कम क्यों ना हो, अगर निसाब की मिकदार से ज़्यादा है, जो कि आजकल 1,32,179 के करीब है। अगर इतनी मिकदार आपके पास माल तिजारत है तो आपके ऊपर ज़कात लाजिम हो गई। नहीं निकालेंगे तो सख्त वईदात हैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की कि जो ज़कात नहीं देते उनके मुतालिक उनको जहन्नुम की तरफ उनको इशारा किया गया कि तुम्हारे लिए जिसको माल और दौलत समझ रहे हो, जिसको पैसा और सोना और चांदी समझ रहे हो, हकीकत में ये जहन्नुम के आग के अंगारे हुआ करते हैं। तो इसीलिए ज़कात तो लाजमी आप देंगे और ये आपके ज़िम्मे वाजिब लाजिम फ़र्ज़ है। आप ये नहीं कर सकते कि मैं नहीं देता। लेकिन अब ज़कात देंगे किस एतबार से? जो आपके पास माल है। अभी एक भाई ने सवाल किया कि मेरे पास बहुत सारे मेरी जो दुकान है उसमें बहुत सारे आइटम ऐसे हैं जो कि डेड हैं, यानी उनकी सेल नहीं होती, या वो मॉडल्स अक्सर ऐसा होता है मोबाइल के जो काम करने वाले हैं, मोबाइल शॉप है, तो उनके पास बहुत सारे कवर्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं और वो मॉडल आना बंद हो जाते हैं, वो चीज़ें चलना बंद हो जाती हैं। तो उन्होंने सवाल किया कि क्या इस पर भी मैं ज़कात दूंगा? देखें, अगर तो आपके इल्म में है कि अब ये चीज़ें बिकनी नहीं हैं, फिर तो वो सारा माल ज़ाय हो गया, उसके ऊपर ज़कात उस सूरत में नहीं होगी जब आप उसके बेचने की नीयत तर्क कर देंगे, कि आप उसको उठाकर कबाड़ में फेंक दें, उसको बेचने की नीयत ना करें, उसको आप तिजारत के तौर पर ना रखें, फिर आपके ज़िम्मे से ज़कात साबित हो जाएगी। लेकिन अगर आपने रखा हुआ है कि शायद कोई आ जाए और कोई ना कोई आ ही जाता है, तो फिर इसका भी हिसाब किया जाएगा और इसकी भी ज़कात निकाली जाएगी। इसी तरह अगर आप माल तिजारत आपके पास है और आप उसका हिसाब करना चाहते हैं कि मैं कितने माल की ज़कात निकालूंगा और इसका हिसाब कैसे होगा, तो याद रखिए कि इसका हिसाब किया जाएगा कीमत फ़रोख्त के एतबार से, कीमत खरीद के एतबार से नहीं होगा। जो मार्केट में रेट है आपके सामान का, आपके पास आपके कपड़े का काम है और कपड़े का कारोबार करते हैं, तो अगर एक सूट आप 1,000 रुपए का आपको मिला है और आप वो 1,500 का सेल कर रहे हैं, 1,200 का सेल कर रहे हैं या 2,000 का सेल कर रहे हैं, तो ये जो जितने का आप सेल करेंगे इसके ऊपर ज़कात होगी, जितने का खरीदा है उस पर नहीं। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है लोगों की। वो समझते हैं कि कीमत खरीद इतनी है, वो तो बहुत ज़्यादा फ़र्क बन जाता है, तकरीबन 40-50% का फ़र्क आ जाता है कीमत खरीद और फ़रोख्त में। तो इसीलिए जिस कीमत पर वो चीज़ आप बेच रहे हैं, या अगर आप सस्ती बेच रहे हैं या आप महंगी बेच रहे हैं या आपको अंदाज़ा नहीं है, तो आप मार्केट में यानी उर्फ में देखेंगे कि ये माल कितने का बिक रहा है। वो कोई भी चीज़ है आपके दुकान पर, तो आप उस चीज़ का रेट देखेंगे कि ये सेल कितने की हो रही है, जितने की वो सेल होगी वो हिसाब आप बनाएंगे और फिर उसकी ज़कात निकालेंगे। इसमें एक आसानी दी जाती है, लेकिन ये भी उस वक़्त जब हिसाब करना नामुमकिन हो। किसी की कोई ऐसी शॉप है जैसे स्पेयर पार्ट्स वगैरह होते हैं, छोटे छोटे आइटम्स होते हैं, अब वो ये कहे कि दुकानदार मैं एक एक आइटम को उठाऊं, एक एक चीज़ को उठाऊं, उसका हिसाब बनाऊं, उसकी कीमतें लिखूं, बहुत बारीकी का सामान है तो मेरे लिए मुशक्क़त है, तो फिर वो एक मोहतात अंदाज़ा लगाएगा। खुद लगाए और अपने उसके जो काम के माहिर हैं 1-2 लोगों को साथ लेकर वो अंदाज़ा लगवाए कि ये मेरी दुकान में माल है कितने का। फिर जो अंदाज़ा लगेगा उस अंदाजे से एहतियातन कुछ पैसे कुछ रुपए ज़्यादा निकाले जाएं। ये नहीं कि आपने सिर्फ ऐसे ही एक नज़र दौड़ाई और अंदाज़ा कर लिया, ऐसा नहीं। आप अच्छे तरीके से अगर आप लगा सकते हैं तो खुद लगाएं, नहीं तो आप किसी और को जो उसी काम का माहिर हो उसको भी बुलाएं और उसको माल दिखाएं। फिर जो आपस में डिस्कशन हो, गुफ्तगू हो और जो उसका नतीजा निकले कि 10 लाख का है, 20 का है, 1 करोड़ का है, 10 करोड़ का है, तो फिर उसका जो एतबार किया जाएगा कि इतने का माल है, इतने का यानी बिक सकता है, ये इतने का फ़रोख्त हो सकता है, फिर उसकी ज़कात निकाली जाएगी। लेकिन ये भी तब है जब आपने अच्छी तरह कोशिश की, आपने अच्छी तरह कोशिश की कि आप हिसाब बनाएं, बनना मुश्किल है।
یہ نہیں کہ آپ آسانی سے حساب کر سکتے ہیں لیکن آپ نہیں کر رہے سستی کی وجہ سے، ایسا نہیں۔ اگر آپ حساب بنا سکتے ہیں تو آپ پھر حساب بنائیں تاکہ وہ کمی بیشی نہ رہے، بلکہ پوری کے پورے جو آپ کے بنتے ہیں وہ ادا ہو جائیں۔ اسی طرح جو آپ کے سامان ہے، دکان کا فرنیچر ہے، ریکس ہیں اور الماریاں وغیرہ یا کوئی بھی چیزیں ہیں، ان کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوا کرتی، وہ آپ کی استعمال کی چیزیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ کوئی اوزار ہے، کوئی مشین ہے، تو وہ بھی چونکہ استعمال کے لیے ہے اور اس کو آپ نے بیچنا بھی نہیں ہے، اس کے اوپر بھی زکوٰۃ نہیں ہوگی، ان کے علاوہ زکوٰۃ بنائی جائے گی سامان تجارت کی۔ اور آخری مسئلہ یہ کہ بہت سارے لوگ قرض کی متعلق پوچھتے ہیں کہ ہماری دکان پر ادھار ہے یا ہم کوئی بھی کام پراپرٹی کا کام کر رہے ہیں تو ادھار پر گیا ہوا ہے، اس کی دیکھیں اس میں پہلی صورت تو یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کو اس قرض کے ملنے کی امید ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اب نہیں تو آپ سے کسی نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں فلاں مہینے میں آپ کو پیسے دے دوں گا، پھر تو آپ اس کی زکوٰۃ نکالیں گے اور آپ کے علم میں ہے کہ وہ دے دے گا۔ اگر آپ کو قرض ملنے کی امید ہے تو آپ اس کی زکوٰۃ نکال لیں گے۔ لیکن اگر قرض ملنے کی امید بھی نہیں ہے، پتہ نہیں واپس آتے ہیں یا نہیں آتے، میں نے جو قرض دیا ہوا ہے لوگوں کو، سامان ادھار پر دیا ہوا ہے، وہ واپس بھی آتا ہے یا نہیں، تو پھر اس کے اوپر آپ اس کی زکوٰۃ نہیں نکالیں گے۔ اگر تو وہ پیسے واپس آ گئے پھر آپ اتنے سالوں کا حساب کر کے زکوٰۃ دیں گے، اگر وہ پیسے آپ کو نہیں ملتے تو پھر ان کی زکوٰۃ ختم ہو گئی، جب پیسے ہی نہیں رہے تو زکوٰۃ بھی نہیں رہی۔ لیکن اگر ملنے کی کبھی امید ہے تو آپ اس کی پہلے نکال دیں، اور اگر پہلے بھی نہیں نکال رہے، قرض جب مل گیا تو نکال دیں، جتنے سالوں کی بنے گی اتنے سالوں کی آپ زکوٰۃ نکال دیں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اور جو آپ نے قرض اٹھایا ہوا ہے، اکثر ہوتا ہے کہ آپ نے جہاں سے مال اٹھایا ان کے پیسے دینے ہیں، تو اب زکوٰۃ جب آپ بنائیں گے، مثلا 10 لاکھ روپے کا آپ کا مال بنا اور جو آپ نے دکانداروں کے پیچھے دینے ہیں وہ ہیں 3 لاکھ، تو آپ 3 لاکھ 10 لاکھ میں سے نکال دیں گے، 3 لاکھ کو الگ کریں گے، باقی کے 7 لاکھ جو بچیں گے آپ اس 7 لاکھ کی زکوٰۃ نکالیں گے۔ جو قرض آپ نے دینا ہے اس کو آپ الگ کر لیں، اور یہ ہر معاملے میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ کوئی بھی مقروض شخص ہے اور وہ صاحب نصاب بھی ہے تو وہ اپنے قرضے کو الگ کرے گا، اس کے بعد دیکھے گا کہ باقی کتنے پیسے بچے، جو باقی کے پیسے بچیں گے ان کی وہ زکوٰۃ دے گا اور قرض کو الگ کر لے گا۔ اور اگر قرض ادا کرنے کے بعد اس کے بعد کچھ بھی نہیں بچتا، یعنی نصاب ہی ختم ہو گیا، تو اب اس کے ذمہ ویسے زکوٰۃ نہیں رہے گی۔ اور آخر میں زکوٰۃ کی کیلکولیشن آپ کو بتا دیتا ہوں، آسان سا طریقہ ہے۔ اکثر لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ کیسے ہم زکوٰۃ نکالیں اور حساب کیسے کریں۔ دیکھیں آپ کے پاس جتنا بھی مال ہے آپ اس کو 40 پر تقسیم کریں، جو جواب آئے گا یہی آپ کی زکوٰۃ ہے، کیونکہ زکوٰۃ 40واں حصہ ہوا کرتا ہے 2.5%۔ تو آپ اس طرح کریں گے کہ آپ اگر 1 لاکھ ہے اس کو 40 پر تقسیم کریں، وہ بنیں گے 2500 2500 روپے۔ اگر 10 لاکھ ہیں 40 پر تقسیم کریں تو وہ بچیں گے 25,000 روپے۔ تو اس طرح یہ آسانی سے آپ خود اس کا حساب کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنا مال ہے، اس کو تقسیم کریں 40 پر اور اس کی زکوٰۃ بنائیں اور ادا کریں۔ اور آخری بات یہ کہ ادا ضرور کریں۔ دیکھیں اس سے نہ ہمیں کوئی فائدہ ہونا ہے اور نہ ہی آپ کے کسی اور کو فائدہ ہونا ہے۔ یہ اگر آج آپ زکوٰۃ نکال کر جا رہے ہیں تو کل آپ کی قبر ٹھنڈی رہے گی، اس میں کسی کا کوئی نفع نہیں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مدرسوں کو دیتے ہیں یا ہم ویلفیئر ٹرسٹ کو دیتے ہیں، ہماری وجہ سے چل رہے ہیں۔ دیکھیں اگر آپ نہیں بھی ان کو دیں گے تو اللہ ان کا نظام چلائے گا، مدارس ہیں یا کوئی بھی NGOs ہیں تو ان کا نظام چلتا رہے گا۔ آپ اس کو اپنی ذمہ داری سمجھ کر ادا کریں، احسان سمجھ کر نہ دیں کہ ہم نکال رہے ہیں تو ہم یہ معاذ اللہ یہ کسی شریعت پر یا کسی اور پر احسان کر رہے ہیں، بلکہ یہ آپ اپنی ذمہ داری سمجھ کر کہ کل قیامت کے دن یہ آپ کے لیے وبال جان نہ بنے، یہ سوچ کر نکالیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت تمام مسلمانوں کو زکوٰۃ کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔